मसीह यीशु के जलाली एंड बाबरकत नाम में आप सबकी सलामती चाहते हुए अजीजों, मैं आप सबको वेलकम करती हूँ आज के कलाम के सेशन में, क्योंकि ये बहुत ही इम्पोर्टेंट सेशन है जिसमें हम सबों को जानने की ज़रूरत है कि बपतिस्मा क्या है और बपतिस्मा का लेना क्यों ज़रूरी है। अजीजों, बपतिस्मा होता क्या है? ये एक अहद होता है उस इंसान का जो खुदा की तरफ मुड़ता है और वो बपतिस्मा लेना चाहता है। वो क्या करता है? वो अपने मुंह से इकरार करता है अपने गुनाहों का जो उसने बचपन से लेके जो है उस वक्त तक किए होते हैं जब वो बपतिस्मा लेने के लिए आता है। और फिर क्या होता है कि वो अपने मुंह से इकरार करता है कि ऐ खुदावंद, मुझे माफ फरमा मेरे उन गुनाहों के लिए जो मैंने आज तक किए हैं। और फिर वो ये कहता है कि मेरी खुदा तू मदद कर ताकि मैं आज से तेरे साथ तेरे हुक्मों के मुताबिक जिंदगी गुजार सकूं। तो अजीजों, बपतिस्मा लेना किस पर वाजिब है? बपतिस्मा हर उस इंसान पर लागू होता है जो ये कहता है, ये बिलीव करता है कि यीशु खुदा का बेटा है। अजीजों, या वो निजात पाना चाहता है और अपने गुनाहों से मखलसी पाना चाहता है और वो अपने मुंह से इतराफ करते हुए वो खुदा से मदद मांगता है कि खुदावंद तू मेरी मदद कर। और फिर अजीजों, दूसरी बात इसकी ये है कि जब एक इंसान जो है वो पानी में जाता है, पानी के अंदर जाता है, तो वो मसीह की मौत को जाहिर करता है। वो अपने गुनाह नीचे पानी के अंदर छोड़कर जब ऊपर आता है तो मसीह की रेजरेक्शन को जाहिर करता है, जी उठने को जाहिर करता है कि आप साफ होकर जो है वो पानी एक सिंबल सफाई का है। अजीजों, तो आप मसीह के साथ जी उठते हैं, मसीह के साथ मरते हैं जब पानी के अंदर जाते हैं। जब पानी में से होकर ऊपर आते हैं तो आप मसीह के साथ उठते हैं, जी उठते हैं, आपकी रेजरेक्शन होती है पुरानी जिंदगी से। और बपतिस्मा एक सील है अजीजों, एक मोहर है कि यीशु आपके लिए मुआ, आपके गुनाहों के लिए वो सलीब पर उसने दुख उठाए ताकि आप मखलसी पाएं और ताकि आप, और जब वो जी उठा है तो वो आपके साथ रहने के लिए है, वो जी उठा है ताकि आपके साथ अब और हमेशा तक आपके साथ रहे। जब मैंने बपतिस्मा लिया तो पुरानी नासरा मर गई और अब ये नई मखलूक हो गई और तब से अब मैं अपने आप में कुछ ना रही बल्कि मसीह मुझ में जीता है। बपतिस्मा के बाद आपके ख्यालात, आपके सोचें, आपके काम जो है वो खुदा के कलाम के मुताबिक होने चाहिए। आपको खुदा के साथ ज़्यादा वक्त गुजारना चाहिए, खुदा के कलाम को पढ़ना चाहिए और अजीज़ों, खुदा से रूह कुद्दस का मांगना बहुत ज़रूरी है। और बहुत यूँ है कि अक्सर लोग जो है बपतिस्मा पा के बैक स्लाइड हो जाते हैं। क्यों? क्योंकि वो दोबारा से अपने गुनाह वाली ज़िंदगी में चले जाते हैं। क्योंकि जब हम बपतिस्मा लेते हैं शैतान हमारे पीछे होता है कि कब हमें वो गिराए। अजीज़ों, अगर कोई इंसान बपतिस्मा पाकर गुनाह करता है और फिर पछताकर खुदा की तरफ मुड़ता है तो खुदा तो उसे माफ कर देता है, लेकिन जो हमसे गुनाह सरजद हुआ होता है खुदा उसकी सजा उसको जरूर उठानी पड़ती है। इसलिए खुदा की तरफ मुड़े और सच्चे दिल से मुड़े। अमाल 2 बाब को जब हम पढ़ते हैं वहां पर पतरस का जिक्र है कि जब उसने रूह कुद्दस का बपतिस्मा पाया, पहली दफा वो बाहर जाता है और एवेंजलाइज करता है, मनादी करता है और 3000 लोग जो हैं, एक बहुत बड़ी भीड़ जो है उन्होंने यीशु को कबूल किया और यीशु के नाम का बपतिस्मा लिया। और फिलिपस ने भी तो खोजा का बपतिस्मा दिया। इसका जिक्र अमाल 8 बाब और उसकी 36 से 37 आयत में हम पढ़ते हैं। और राह में चलते किसी जगह पर पहुंचे तो खोजा ने कहा, देख पानी मौजूद है, अब मुझे बपतिस्मा लेने से कौन सी चीज रोकती है? तो फिलिपस ने कहा, अगर तू दिलो जान से खुदा पर ईमान लाए तो बपतिस्मा ले सकता है। उसने कहा, मैं ईमान लाता हूँ कि यीशु मसीह खुदा का बेटा है। आप उससे कह सकते हैं कि उस डाकू ने तो जो सलीब पर मुआ, उसने तो बपतिस्मा नहीं था लिया। लेकिन अजीजों, मैं आपसे कहना चाहती हूँ कि वो पहली बात तो वो सलीब पर था, लेकिन उसने वहां पे अपने गुनाहों का इकरार किया और फिर उसने कहा
کہ ہم تو اپنے کیے کی سزا پاتے ہیں لیکن یہ راست باز ہے۔ پھر اس نے یسوع سے مدد مانگی اور کہا کہ یسوع جب تو اپنی بادشاہی میں آئے تو مجھے یاد رکھنا۔ تو یسوع نے کہا تو آج ہی میرے ساتھ فردوس میں ہوگا۔ ایک اور اہم بات یاد رکھیں کہ وہ اس کے پاس وقت نہیں تھا کہ وہ ایسی کریٹیکل کنڈیشن میں تھا کہ اتر کر وہ نہیں بپتسمہ لے سکتا تھا، یا پھر یہ کہہ سکتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح جو تھے، جو بپتسمے کا جس کے نام میں بپتسمہ لینا تھا، وہ اس کے ساتھ تھا۔ عزیزو، آپ کے پاس ایسا نہیں، عدالت کے دن آپ سے پوچھا جائے گا، اور پھر عزیزو آپ کے پاس کوئی عذر نہیں ہوگا۔ ابھی سوچیں اور خداوند کے نام میں بپتسمہ لیں۔ اور اکثریت جو ہے وہ ہمارے لوگ چرچ جاتے ہیں، سارا کچھ کرتے ہیں اور تیار ہوتے ہیں ہر پیغام کو سننے کے لیے، لیکن جب بپتسمے کی بات آتی ہے تو وہ بالکل بھی جو ہے وہ لینا نہیں چاہتے، طرح طرح کے عذر پیش کرتے ہیں کہ میں تو ابھی گناہ گار ہوں، ابھی پہلے گناہوں کو چھوڑوں گا تو پھر بپتسمہ لوں گا۔ کچھ یہ کہتے ہیں کہ میں تو خدا کا کلام بھی پڑھتا ہوں، اچھے کام کرتا ہوں، میں کوئی گناہ نہیں کرتا تو میں بپتسمہ کیوں لوں۔ لیکن عزیزو، آپ سب کے سوال کا ایک ہی جواب ہے، وہ جواب یہ ہے کہ یہ کمپلسری ہے، یہ کوئی آپشن نہیں ہے، یہ خدا کا حکم ہے۔ کیونکہ جب ہم جان یوحنا 3 باب کو پڑھتے ہیں، وہاں نیکودیمس کی سٹوری ہے۔ یسوع نے اسے کہا کہ اے نیکودیمس، جب تک کوئی نئے سرے سے پیدا نہ ہو، جب تک کوئی پانی اور روح سے پیدا نہ ہو، وہ خدا کی بادشاہی کو دیکھ نہیں سکتا، داخل ہونا تو دور کی بات۔ تو یہ ضروری ہے عزیزو۔ اور بپتسمہ جسم کی نجاست کو دور کرنا نہیں بلکہ روح کی نجاست ہے، اس کو دور کرنا ہے، روح کی صفائی ہوتی ہے۔ پھر پہلا پطرس 3 باب اس کی 21 آیت کو جب ہم پڑھتے ہیں تو لکھا ہے، اور اسی پانی کا مشابہ بھی، یعنی بپتسمہ یسوع مسیح کے جی اٹھنے کے وسیلہ سے اب تمہیں بچاتا ہے۔ جیل کے دروگا نے بپتسمہ لیا، خاندان سمیت بپتسمہ لیا، اور یسوع مسیح نے نمونہ دینے کے لیے، اس نے کوئی گناہ نہیں تھا کیا لیکن اس نے بھی بپتسمہ لیا تاکہ ہم بھی بپتسمہ لیں۔ اور پھر آج ہی فیصلہ کریں عزیزو بپتسمہ لینے کا، کل کر کے اپنا وقت مت ضائع کریں، کیونکہ دشمن نہیں چاہتا کہ آپ بپتسمہ لیں، کیونکہ جب آپ بپتسمہ لیتے ہیں تو آپ کا نام کتاب حیات میں لکھا جاتا ہے، اور یہ ایڈمیشن ہوتا ہے۔ جب تک کسی کا ایڈمیشن کسی اسکول میں، کسی ادارے میں نہیں ہوتا، کوئی اس ادارے میں آپ کو انٹر نہیں ہونے دیتا، تو آپ کیسے سوچ سکتے ہیں کہ آپ خدا کی بادشاہی میں داخل ہو سکتے ہیں بغیر بپتسمہ لیے ہوئے؟ کیونکہ جب آپ کا نام ہی نہیں ہوگا کتاب حیات میں تو آپ کہاں جائیں گے؟ سوچیں، آج وقت ہے، کل نہیں ہوگا۔ اور میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں کہ عزیزو سیریس ہو کے سوچیں، اور آپ شیطان کبھی بھی نہیں چاہے گا، وہ طرح طرح کی جو ہے نا آپ کے سامنے چیزیں لا کے رکھے گا، آپ کا دل نہیں کرے گا، کیونکہ شیطان نہیں چاہتا کہ آپ خداوند کے نام سے مقرر ہو جائیں۔ عزیزو، اس لیے اپنی رجسٹریشن کریں، بپتسمہ لیں، یہ بہت ضروری ہے ہر اس مسیح کے لیے جو یہ کہتا ہے کہ یسوع مسیح خدا کا بیٹا ہے۔ آئیے ہم دعا کرتے ہیں کہ خداوند آپ کے دلوں کو کھولے تاکہ آپ بپتسمہ لے پائیں۔ خداوند آپ سب کو برکت دے۔ آج کا کلام اگر آپ کو اچھا لگا ہو تو عزیزو اس ویڈیو کو آپ سب کے ساتھ شیئر کریں تاکہ دوسرے بھی موٹیویٹ ہوں اور بپتسمہ لیں تاکہ خدا کی بادشاہی کے وارث بن پائیں۔ اور پھر میں آپ کو یہ کہنا چاہتی ہوں کہ اگر آپ نے آج تک اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو آپ ابھی کریں، کیونکہ یہ ایونجلزم خدا کی ہے، اور خداوند سے میں امید کرتی ہوں آپ سب پیار کرتے ہیں۔ اگر آپ پیار کرتے ہیں تو آپ اس چینل کو بھی پیار کریں، کیونکہ اس پلیٹ فارم جو خدا نے اس کرونا کے دور میں ہمیں دیا ہے تاکہ خدا کا کلام سب تک، دنیا کی سرحدوں تک پہنچے۔